बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। कुरान पाक में एक सूरा है जिसका नाम है सूरह बकरा। अरबी में गाय को बकरा कहते हैं क्योंकि इस सूरह में एक गाय का जिक्र है। इसी वजह से इस सूरह का नाम बकरा रखा गया है। इस किस्से की शान नज़रुल में दो रवायतें मिलती है। एक ये है कि बनी इसराइल में एक शख्स की एक नौजवान एक खूबसूरत लड़की थी जिसके बाप से पहले उसके चाचा जान ने रिश्ता तलब किया, मगर लड़की के बाप ने इनकार कर दिया। फिर बनी इसराइल ने एक नेक आदमी ने रिश्ता तलब किया तो उसके बाप ने हाँ कर दी, जिस पर पहले शख्स ने मुश्ताक होकर लड़की के बाप को कत्ल कर दिया और फिर उसके खून का मुद्दा बन बैठा। दूसरी ये कि बनी इसराइल के एक नेकोकार ने मालदार आदमी को, जिसका नाम आमिल था, उसके 9000 चगजान भाई थे, भाई ने ज्यादा जायदाद के लालच में कत्ल कर दिया और फिर उसकी लाश को दूसरे गिरोह के दरवाजे पर डाल दिया और खुद उसके खून का मुद्दा बन बैठा। अलगल इस गैर मामूली वाक़े से शोहरत बापा हो गई। लोग एक दूसरे पर उस कत्ल का इल्ज़ाम लगाने लगे। बेआखिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में रजू किया गया तो उन्होंने बज़ाहिर तो इस कत्ल का मामला हल करने के लिए खुदा के हुक्म के मुताबिक उनको हुक्म दिया कि एक गाय सेवा करो और उसका कोई टुकड़ा मखतूम की लाश पर मारो, जिससे वह जिंदा होकर अपने कातिल का नाम बता देगा। मगर दरअसल उस मखसूस गाय के मालिक को माली फ़ायदा पहुंचना मकसूद था, जो सलाह था और अपनी माँ से बड़ा अच्छा सुलूक करता था, जिससे यह करने में बज़ाहिर गाय ज़िबह करने का कोई ताल्लुक नज़र नहीं आता। इसलिए कौम ने कहा, आप इससे मजाक कर रहे हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं खुदा की पनाह मांगता हूँ कि जाहिलों से हो जाऊँ। जब उनको इस बात का यकीन आ गया कि गाय को ज़िबा करने का हुक्म अल्लाह ताला की तरफ से है, तो उन्हें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मूसा खुदा से पूछे कि हमें किस तरह की गाय रेबा करनी चाहिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, खुदा ताला फरमाते हैं कि वह गाय न बूढ़ी हो न जवान हो, बल्कि उसकी उम्र बुढ़ापे और जवानी के ही दरमियान की हो। उन्होंने कहा, मूसा खुदा से दरियाफ्त करे कि उस गाय का रंग कैसा हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा से पूछकर जवाब दिया, वह खेलता हुआ जर्द रंग रखती हो, जिसे देखकर इंसान को सुरूर हासिल होता हो। बनी इसराइल फिर से कहने लगे, मूसा खुदा से दुआ करे कि वह इस गाय के बारे में और ज़्यादा वजाहत करे, क्योंकि हम उसके मुताल्लिक शक में पड़ गए हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि खुदा ताला फरमाते हैं, वह ऐसी गाय है जो ज़मीन में हल चलाने और कुएं में पानी खींचने के लिए नहीं पाली गई है। वह हर हैवानी ऐब से पाक है और उसका रंग पक्का जर्द है। उन्होंने कहा, हाँ, अब आपने पूरी बात बता दी है। फिर वह ऐसी ही गाय की तलाश करने लगे और इन तमाम सोफिया की मालिक गाय बनी इसराइल के उस जवान के पास से, जिसके बारे में हमने बताया कि वह अपने माँ बाप का बहुत फर्माबरदार था और उसकी इस नेकी की वजह से अल्लाह ताला ने उसको फ़ायदा पहुँचाने का इरादा किया। उसका वाक़या कुछ यूं ही है कि बनी इसराइल का एक नेक शख्स था जिसका सिर्फ एक ही लड़का था और एक उसकी गाय थी। वह उसे एक जंगल में से लाया और कहा, अल्लाह, मैं यह गाय की बछड़ी तेरे पास अपने बेटे के लिए वसीयत रखता हूँ हत्ता कि यह बड़ी हो जाए। वह शख्स मर गया और वह बछड़े जंगल में जवान हो गई। जब भी वह किसी शख्स को देखती तो भाग जाती। अब बच्चा बड़ा हुआ तो वह अपनी वालिदा का बहुत आता रात गुजारता। उसने रात को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा था। एक हिस्से में नवाज़ पढ़ता, एक हिस्सा सोता और एक हिस्सा अपनी वालिदा के सहराने बैठता। जब सुबह होती तो लकड़ियाँ काटने चला जाता। अपनी पीठ पर लकड़ियाँ उठाकर बाजार में फरोख्त करता। फिर कुल रकम का एक हिस्सा खाता, एक हिस्सा सदका करता और एक हिस्सा अपनी वालिदा को पेश करता। एक दिन उसने बताया कि मेरे बाप ने तेरे लिए कुरान जंगल में एक गाय अल्लाह ताला से सुपुर्द की थी। वहाँ जाकर हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माइल और हज़रत इसहाक अलैहिमुस्सलाम के खुदा पुकारो, वह गाय तुम्हें वापस कर देगा। और उसकी अलामत यह है कि जब तू उसे देखेगा वह महसूस होगा कि उसकी वजह से उसे मुग्धा बाग कहा जाता था। वह नौजवान जंगल में आया। उसने देखा कि गाय चर रही है
اس نے آواز دی اور کہا میں حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے خدا کے ذریعے تیرا طلبگار ہوں۔ تو وہ گائے دوڑ کر آئی اور اس نوجوان کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ وہ اس کی گردن سے پکڑ کر کھینچنے لگا۔ وہ گائے اللہ تعالیٰ کے حکم سے کلام کرنے لگی، کہا اپنی والدہ کے ساتھ اور بیٹے تو مجھ پر سوار ہو جاؤ، تیرے لیے آسانی ہوگی۔ نوجوان نے کہا میری ماں نے مجھے سوار ہونے کا حق نہیں دیا ہے، اس نے مجھے گردن سے پکڑنے کا حکم دیا تھا۔ گائے نے کہا اگر تو مجھ پر سوار ہو جاتا تو کبھی مجھ پر قدر نہ ہوتا۔ بھوچال اگر تو پہاڑ کو اپنی جگہ سے اکھاڑنے اور ساتھ چلنے کو کہے تو وہ بھی ایسا کرے گا۔ یہ عظمت تجھے اپنی ماں کی بات کی وجہ سے ملی ہے۔ نوجوان اپنی ماں کے پاس پہنچ گیا۔ ماں نے اسے کہا بیٹا تو ایک فقیر آدمی ہے، تیرے پاس کوئی مال نہیں ہے، دن کے وقت لکڑیاں بیچنا اور رات کے وقت قیام کرنا تیرے لیے بہت دشوار ہے، اس لیے تو اس گائے کو منڈی میں بیچ دے۔ نوجوان نے کہا کتنے میں بیچو؟ ماں نے کہا 3 دینار میں، مگر میرے مشورہ کے بغیر نہ بیچنا۔ اس وقت اس گائے کی قیمت 3 دینار تھی۔ نوجوان گائے کو لے کر بازار میں پہنچ گیا تو اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ انسانی شکل میں اس کے پاس بھیجا تاکہ اس کے اپنی ماں سے تاج شاعری کے جذبہ کو آزمایا جائے، جبکہ وہ مالک مول سب کچھ جانتا ہے۔ اس فرشتے نے کتنے میں بیچو گے؟ نوجوان نے کہا 3 دینار میں، مگر اپنی والدہ کی رضا پہلے معلوم کروں گا۔ فرشتے نے کہا یہ 6 دینار لے لو، مگر والدہ سے مشورہ نہ کرو۔ نوجوان نے کہا اگر تم مجھے اس گائے کے وزن کے برابر بھی سونا دو تو پھر بھی میں اپنی ماں کی رضا کے بغیر نہیں بیچوں گا۔ وہ ماں کے پاس گیا اور اسے اس سودے کی خبر دی۔ ماں نے کہا جاؤ اور 6 دینار میں بیچو، مگر میری رضا کی شرط کے ساتھ۔ نوجوان پھر منڈی میں آیا، وہ فرشتے بھی آ گیا۔ فرشتے نے کہا ماں سے مشورہ کر لیا ہے۔ نوجوان نے کہا ماں نے مجھے 6 دینار میں فروخت کرنے کا حکم دیا ہے، مگر اس کی رضا اور مشورہ پھر ضروری ہے۔ فرشتے نے کہا میں تجھے 12 دینار دیتا ہوں، مگر ماں سے مشورہ کی شرط کے بغیر۔ نوجوان نے انکار کر دیا۔ وہ پھر اپنی ماں کی طرف گیا اور اس صورتحال سے ماں نے کہا بیٹا وہ فرشتہ ہے جو انسانی شکل میں تیرے پاس آتا ہے تاکہ تیرا امتحان لے۔ اب جب تیرے پاس فرشتہ آئے تو اسے پوچھنا کہ میں گائے فروخت کروں یا نہ کروں۔ فرشتہ آیا تو اس نے پوچھا۔ فرشتے نے کہا اپنی ماں کو کہو کہ یہ گائے اپنے پاس رکھے۔ موسیٰ بن عمران تم سے یہ گائے ایک مقبول کے لیے خریدے گے جو بنی اسرائیل میں قتل ہوگا، اور اسے فروخت نہ کرنا مگر اس کے بدلے اس کی کھال بھر کر سونا لینا۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، چنانچہ اس جوان سے گائے خریدنے کے بعد بنی اسرائیل نے اس کو ذبح کیا اور جب اس کے گوشت کا ٹکڑا مقبول کی لاش پر مارا گیا تو وہ بہت میں پروردگار زندہ ہو گیا۔ آزاد کا نام بتایا جو اس کے خون کا مدعی بن بیٹھا تھا، اور کہا جن کو میرے قتل کا ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا ہے وہ بے قصور ہیں۔ چنانچہ اصلی قاتل کو قتل کر دیا گیا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیوز کو لائک کریں اور اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔